अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल अलीहा स्पोर्ट हब। एक जबरदस्त खुशखबरी आप सबके लिए, क्योंकि नादरा की जानिब से नई जॉब्स की अनाउंसमेंट हुई है। ये जॉब्स मुख्तलिफ पोजीशंस पर हैं ताकि हर तालीम याफ्ता नौजवान को मौका मिल सके। अगर आपके पास सिर्फ मैट्रिक की डिग्री है तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं। जी हाँ, मैट्रिक पास स्टूडेंट्स के लिए नादरा में मुख्तलिफ पोजीशंस पर जॉब्स की अनाउंसमेंट हुई है। और अगर आपके पास ग्रेजुएशन या फिर मास्टर की डिग्री है तो उसके लिए भी अलहदा से मुख्तलिफ पोजीशंस पर नादरा ने जॉब की अनाउंसमेंट की है। नादर जैसा कौमी इदारा जहां अवाम की खिदमत करने का मौका मिलता है, वहां जॉब करना न सिर्फ आपके करियर के लिए फायदेमंद है बल्कि ये इज्जत और वकार की भी बात है, क्योंकि नादरा वो इदारा है जो हर पाकिस्तानी की पहचान और रिकॉर्ड को संभालता है। तो आज की वीडियो में मैं आपको नादरा की इन नई जॉब्स के बारे में मुकम्मल तफसील बताऊंगी। कौन कौन सी वैकेंसीज आई हुई है, उनकी क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज है, आप लोगों ने अप्लाई कैसे करना है, टेस्ट और इंटरव्यू का प्रोसेस कैसे होता है और शॉर्ट लिस्टिंग किस बुनियाद पर की जाती है। लिहाजा वीडियो को आखिर तक जरूर देखें ताकि आप इस शानदार मौका से फायदा उठा सकें। सबसे पहले हम नादरा का थोड़ा सा इंट्रोडक्शन जान लेते हैं। नादरा यानी नेशनल डेटाबेस एंड रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी एक कौमी इदारा है जो पाकिस्तान के शहरियों का मुकम्मल रिकॉर्ड रखता है। शनाख्ती कार्ड, बे फॉर्म, फैमिली रजिस्ट्रेशन, सर्टिफिकेट और बायोमेट्रिक सिस्टम सब कुछ नादरा के जरिए होता है। इसलिए माशरे का हर फर्द किसी न किसी मौका पर नादरा के साथ जुड़ा रहता है। नादरा में जॉब करने वाले को इज्जत की निगाह से देखा जाता है कि वो बराह रास्त अवाम की खिदमत कर रहा होता है। तो अगर आप भी इस इदारे का हिस्सा बनना चाहते हैं तो आपने इनकी ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन करना है, जिसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगी। इनकी ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन करने के बाद आपने करियर के बटन पर क्लिक करना है, व्यू डिटेल पर आपने क्लिक करना है। तो नाजरीन, जितने भी नादरा में जॉब्स की अनाउंसमेंट हुई है उनकी लिस्ट आपके सामने शो होंगी। सबसे पहली वैकेंसी है इंटेलिजेंस ऑफिसर की, जो कि मैट्रिक पास स्टूडेंट्स के लिए है। अगर इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्वालिफिकेशन की बात की जाए, अगर आपने मैट्रिक आर्ट्स में किया है या फिर मैट्रिक सेकेंडरी स्कूल सर्टिफिकेट आपके पास है तो आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट इसमें 52 इयर्स है। अगर इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज की बात की जाए, अगर इस पोजीशन पर नादरा में आपकी नौकरी लग जाती है तो आपकी क्या क्या जिम्मेदारियां होंगी। तो अवाम के डेटा और डॉक्यूमेंट्स की दुरुस्तगी को चेक करना, जाली या गलत डॉक्यूमेंट्स की निशानदही करना, नादरा के रिकॉर्ड को महफूज रखना, रोजाना अवाम से बराह रास्त डीलिंग करना और इनके मसाइल हल करना, मशकूक सरगर्मियों पर नजर रखना और रिपोर्ट तैयार करना। इस वैकेंसी की ओपनिंग डेट है 28 सितंबर 12 अक्टूबर 2025 तक अप्लाई कर सकते हैं। इंटेलिजेंस ऑफिसर की जो पहली वैकेंसी है वो सरगोदा रीजन के लिए है। जो नेक्स्ट वैकेंसी है इंटेलिजेंस ऑफिसर की वो इस्लामाबाद रीजन के लिए है। तो ये जो दो वैकेंसीज हैं ये सिर्फ मैट्रिक पास स्टूडेंट्स के लिए हैं। तो मजीद डिटेल जानने के लिए हम व्यू डिटेल पर क्लिक करेंगे। यहाँ आपको जॉब की डिटेल दिखाई देगी। ये पोस्ट का नाम है इंटेलिजेंस ऑफिसर, सरगोदा रीजन वालों के लिए है ये। आप इसमें 12 अक्टूबर 2025 तक अप्लाई कर सकते हैं। जॉब की डिस्क्रिप्शन में आपको रीजन सरगोदा दिखाई देगा। पोजीशन जो है वो इसकी इंटेलिजेंस ऑफिसर है। मैक्सिमम एज लिमिट 52 इयर्स। अगर क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो मैट्रिक इसकी क्वालिफिकेशन है। जॉब की डिटेल में आपको क्वालिफिकेशन एंड एक्सपीरियंस की लोकेशन जो है वो आपकी फैसलाबाद में होगी। टर्म्स एंड कंडीशंस भी जॉब की डिटेल में आपको दिखाई देंगी। आपने टर्म्स एंड कंडीशंस को भी अच्छे तरीके से रीड कर लेना है, देन आपने अप्लाई करना है। यहाँ से आप जॉब की एडवर्टाइजमेंट भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस तरह जॉब की एडवर्टाइजमेंट भी आपके सामने शो हो जाएगी। ये तो अब मैंने आपको उन पोजीशंस की डिटेल बताई कि जिसमें सिर्फ मैट्रिक पास स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं। तो अब जो अगली वैकेंसी है वो है असिस्टेंट डायरेक्टर मोबाइल डेवलपर की। लोकेशन इसकी इस्लामाबाद है। अगर एज लिमिट की बात की जाए तो 37 इयर्स इसमें एज लिमिट है। क्वालिफिकेशन BS सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग, BS कंप्यूटर साइंस में अगर आपने ग्रेजुएशन की है तो आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जैसे आप व्यू डिटेल के ऊपर क्लिक करोगे तो जॉब की डिटेल भी आपको दिखाई देंगी। अगर इस पोजीशन की रिस्पॉन्सिबिलिटीज के बारे में बात करें, अगर आपकी नादरा में असिस्टेंट डायरेक्टर मोबाइल डेवलपर के लिए सिलेक्ट होते हैं तो आपको नादरा में क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज सर अंजाम देनी होंगी। नादरा के मोबाइल एप्लीकेशंस बनाना और अपडेट करना, यूजर्स के फीडबैक के मुताबिक सिस्टम को बेहतर बनाना, नादरा की अंदरूनी सिस्टम्स को मोबाइल एप्स के साथ लिंक करना। इसमें भी आप 12 अक्टूबर 2025 तक अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट वैकेंसी है असिस्टेंट डायरेक्टर बिजनेस एनालिटिक्स की। इसकी भी एज लिमिट 37 इयर्स है। क्वालिफिकेशन की अगर बात की जाए तो BS सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग, BS कंप्यूटर साइंस में अगर आपने बैचलर्स की डिग्री हासिल की है तो आप इस पोजीशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप नादरा में असिस्टेंट डायरेक्टर बिजनेस एनालिटिक्स के लिए सिलेक्ट होते हैं तो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज में ये शामिल होगा कि नादरा के डेटे को तजिया करना, हुकूमती पॉलिसियों के लिए रिपोर्ट्स तैयार करना, कारकर्दगी के जायजे और मुस्तकबिल की प्लानिंग में मदद करना, अवामी रुझानात और इस्तेमाल होने वाली सर्विसेज का रिकॉर्ड बनाना। इस तरह नेक्स्ट वैकेंसी है डिप्टी असिस्टेंट डायरेक्टर ह्यूमन रिसोर्सेज की HR। एज लिमिट इसमें 30 इयर्स है। अगर क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो ह्यूमन रिसोर्सेज
ریسورسز مینجمنٹ میں آپ نے ماسٹرز کی ڈگری حاصل کی ہو، اگر آپ نے MSc سائیکالوجی بھی کی ہے تو تب بھی آپ اس پوزیشن کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ ہیومن ریسورسز کی رسپانسبلٹیز میں یہ شامل ہے کہ ملازمین کی بھرتی اور ٹریننگ اینڈ ریکوائرمنٹس، حاضری پروموشنز اور سٹاف کے مسائل کو دیکھنا، ادارے کے اندر ڈسپلن قائم رکھنا، ملازمین کو پالیسیز اور فیسلٹیز پر عمل کروانا۔ تو ان 5 ویکنسیز پر نادرا میں جابس کی اناؤنسمنٹ ہوئی ہے۔ شارٹ لسٹنگ اور ٹیسٹ انٹرویو کا پروسیس بھی میں آپ کو بتاؤں گی، دن میں آپ کو اپلائی کرنے کا مکمل طریقہ کار بھی بتاؤں گی۔ تو ناظرین، اپلائی کرنے کے 7 سے 15 دن کے اندر امیدواروں کو شارٹ لسٹ کیا جاتا ہے۔ شارٹ لسٹ زیادہ تر تعلیمی میرٹ اور متعلقہ ایکسپیرینس کی بنیاد پر ہوتی ہے۔ پہلے ٹیسٹ ہوتا ہے MCQ سٹائل، ٹیسٹ پاس کرنے کے بعد امیدواروں کو انٹرویو کے لیے بلایا جاتا ہے۔ نادرا کے انٹرویو کے متعلق جو لوگ مجھ سے کامنٹس میں سوال پوچھتے ہیں، آج میں آپ کو ان سوالات کے جوابات اس ویڈیو میں دوں گی کہ نادرا میں انٹرویو کون لیتا ہے۔ عام طور پر پینل انٹرویو ہوتا ہے۔ پینل میں 3 لوگ ہوتے ہیں۔ ایک HR نمائندہ ہوتا ہے جو عوامی سوالات اور پرسنالٹی چیک کرتا ہے۔ جو سیکنڈ پرسن ہوتا ہے وہ ہوتا ہے سبجیکٹ اسپیشلسٹ، جو آپ کی پوسٹ اور فیلڈ سے متعلق سوال پوچھتا ہے۔ جو تھرڈ پرسن ہوتا ہے وہ ہے سینئر آفیسر، جو آپ کی اوور آل کانفیڈنس اور کمیونیکیشن اور نالج کو دیکھتا ہے۔ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ 2 ویکنسیز ایسی ہیں جو کہ میٹرک پاس اسٹوڈنٹس کے لیے ہیں۔ اس پوسٹ کا نام ہے انٹیلیجنس آفیسر، جو کہ میٹرک کوالیفیکیشن والی پوسٹ ہے۔ یہ انٹری لیول پوسٹ ہوتی ہے۔ جو سوالات بھی جنرل نالج کے ہوں گے وہ آپ سے پوچھے جائیں گے۔ سیلف انٹروڈکشن ہوگا، پاکستان کے بارے میں جنرل سوالات آپ سے پوچھ سکتے ہیں۔ دارالحکومت، اہم لیڈر، صوبے اور کرنسی وغیرہ سے ریلیٹڈ کوسچنز آپ سے پوچھے جا سکتے ہیں۔ یہ ہے میٹرک لیول اسٹوڈنٹس کے لیے کہ نادرا کا کیا کام ہوتا ہے، قومی شناختی کارڈ کی اہمیت کیا ہے، اسلامی جنرل نالج سے ریلیٹڈ آپ سے وہ کوسچنز پوچھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جنرل میتھ اور انگلش کے سے ریلیٹڈ بھی کوسچنز آپ سے پوچھے جا سکتے ہیں۔ بنیادی کرنٹ افیئرس کے سوالات بھی آپ سے جو بار بار ریپیٹ ہوتے ہیں وہ بھی آپ سے نادرا میں پوچھے جاتے ہیں۔ اسی طرح جو اسسٹنٹ ڈائریکٹر موبائل ڈیولپر کی پوسٹ ہے، ٹیکنیکل پوسٹ ہے، اس میں پینل خاص طور پر IT اور سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ سے متعلق آپ سے سوال کرے گا، جسے پروگرامنگ لینگویجز، iOS ڈیولپمنٹ کی بنیادی کنسیپٹس، AIP انٹیگریشن، ڈیٹا بیس کوسچنز، پرابلم سالونگ کوسچنز، صرف پریکٹیکل سینیریوز بیسڈ کوسچنز آپ سے کیے جا سکتے ہیں۔ اگر کسی موبائل ایپ میں لاگن ایشو آ جائے تو آپ اسے کیسے حل کریں گے۔ اس طرح جو بزنس انالیٹکس کی پوسٹ ہے، یہاں بھی زیادہ تر فوکس بزنس پروسیس، ڈیٹا اور کمیونیکیشن پر ہوتا ہے۔ بزنس انالیٹکس کی بنیادی رسپانسبلٹیز کیا ہیں، یہ کوسچن پوچھا جا سکتا ہے جو بار بار ریپیٹ ہوتا ہے۔ اسی طرح ریکوائرمنٹس گیدرنگ کیسے کرتے ہیں، یوزز کاسز، اسی طرح MS ایکسل، پاور پوائنٹ ریلیٹڈ ٹولز آپ سے کوسچنز پوچھ سکتے ہیں، اور پرابلم سالونگ سینیریوز، اگر کلائنٹ کے ریکوائرمنٹس ان کلیئر ہوں تو آپ کیا کریں گے۔ اسی طرح کمیونیکیشن اور پریزنٹیشن اسکل سے متعلق بھی کوسچنز آپ سے پوچھے جا سکتے ہیں۔ اسی طرح جو ڈپٹی اسسٹنٹ ڈائریکٹر ہیومن ریسورسز کی ویکنسی ہے، اس کے لیے وہ آپ سے کوسچن پوچھ سکتے ہیں۔ یہاں HR اور مینجمنٹ سے متعلق کوسچنز وہ آپ سے پوچھ سکتے ہیں، یعنی HR ہیومن ریسورسز کی کیا کیا رسپانسبلٹیز ہوتی ہے، ریکوائرمنٹ پروسیس اسٹیپس آپ سے پوچھ سکتے ہیں، امپلائمنٹ موٹیویشن ٹیکنیک، لیبر لاز ان پاکستان اور ٹیم ہینڈلنگ کے سینیریوز، HR ہیومن ریسورسز کے ٹولز، پے رول سسٹمز وغیرہ، انٹرویو اسکلز اور امپلائمنٹ اپریسل سسٹمز کے بارے میں کوسچنز۔ عام طور پر سب ویکنسیز کے لیے پوچھے جانے والے سوالات جو عام طور پر بار بار ریپیٹ ہوتے ہیں کہ اپنا انٹروڈکشن کروائیں، آپ نادرا میں کیوں شامل ہونا چاہتے ہیں، نادرا کی بنیادی رسپانسبلٹیز کیا ہیں، اگر ٹیم میں کوئی مسئلہ ہو آپ اسے کیسے حل کریں گے، آپ کی اسٹرینتھ اور ویکنیس کیا ہیں۔ تو یہ تو انٹرویو کا پروسیس تھا جو میں نے آپ کو بتایا کون سے ایسے ریپیٹڈ کوسچنز ہیں جو نادرا میں انٹرویو کے وقت بار بار پوچھے جاتے ہیں۔ اب میں آپ کو کسی بھی ایک ویکنسی کے لیے اپلائی کرنے کا مکمل طریقہ کار بتا دیتی ہوں۔ جیسے اگر آپ کے پاس میٹرک کی ڈگری ہے، آپ انٹیلیجنس آفیسر کی ویکنسی کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں، تو آپ نے ویو ڈیٹیل کے اوپر کلک کرنا ہے۔ ویو ڈیٹیل پر کلک کرنے کے بعد آپ کے سامنے جاب کی ڈیٹیل شو ہوں گی، آپ نے اپلائی ناؤ کے بٹن کے اوپر کلک کرنا ہے۔ اپلائی ناؤ کے بٹن کے اوپر کلک کرنے کے بعد اپلیکیشن کی انسٹرکشنز آپ کے سامنے شو ہوں گی۔ 6 نمبر پر ہیئر کے بٹن پر آپ نے کلک کرنا ہے۔ تو یہاں آپ کو مکمل طریقہ کار بتایا گیا ہے کہ آپ نے نادرا میں جو بھی جابس کی اناؤنسمنٹ ہوتی ہے اس کے لیے کیسے اپلائی کرنا ہے، ہاؤ ٹو اپلائی۔ 12 اسٹیپس میں یہاں آپ کو مکمل طریقہ کار بتایا گیا ہے۔ سب سے جو اس میں پہلا اسٹیپ ہے، آپ نے موبائل کے پلے اسٹور سے ایک ایپ ڈاؤن لوڈ کرنی ہے جس کا نام ہے پاک آئیڈینٹی۔ ایپ ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد سیکنڈ نمبر پر آپ نے خود کو وہاں پر رجسٹر کرنا ہے۔ رجسٹر کرنے کے بعد آپ نے اپنا ایک اکاؤنٹ کریٹ کرنا ہے جس میں اپنا نمبر لکھیں گے، ای میل لکھیں گے اور اسٹرانگ سا پاسورڈ لکھیں گے اور پاسورڈ کو کنفرم کریں گے اور لاگ ان کے بٹن پر کلک کریں گے۔ دین اسی طرح اسٹیپ 4، اسٹیپ 5، اسٹیپ 6 آپ کو سو آن 12 اسٹیپ میں پورا طریقہ کار بتایا گیا ہے کیسے آپ نے نادرا میں کوئی بھی جب جاب کی اناؤنسمنٹ ہوتی ہے اس میں آپ نے کیسے اپلائی کرنا ہے۔ آپ نے ان اسٹیپس کو فالو کرتے ہوئے اپنا جس بھی پوزیشن میں آپ کا انٹرسٹ ہے، آپ کی کوالیفیکیشن اس پوزیشن سے میچ ہوتی ہے تو آپ نے اپلائی کرنا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو
کی ڈیٹیل جو میں نے آپ کو بتائی. اگر آپ کو میری ویڈیو انفارمیٹیو لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب بھی لازمی کر لیں اور بیل کے آئیکن پر بھی کلک کریں تاکہ آئندہ ویڈیوز کی نوٹیفکیشن آپ کے موبائل پر بر وقت پہنچ سکیں. تو ملتے ہیں اسی طرح کی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.